Auzubillahiminash-shaitanir-rajim. Dear students, I hope you are all well about your health and iman. I am Professor Dr. Mirza Muhammad Akmal Nadeem, your computer teacher. Dear students, साबर से इन्फोबाइट के प्लेटफॉर्म से हम लोग इंटरमीडिएट पार्ट 1 का जो एडिशन 2025 न्यू कंप्यूटर साइंस के हवाले से पीटीपी की तरफ से है उसको डिस्कस कर रहे हैं, जिसका यूनिट नंबर 8 जो है वो ऑनलाइन रिसर्च एंड डिजिटल लिटरेसी के हवाले से हमने स्टार्ट किया हुआ है। ऑनलाइन रिसर्च और डिजिटल लिटरेसी बेटा ऐसी फील्ड्स हैं जिनके थ्रू इंटरनेट के जरिए हम लोग डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस यानी कि कंप्यूटर, मोबाइल फोन या फिर कोई भी ऐसी डिवाइस जो कि इंटरनेट कनेक्टेड है उसको इस्तेमाल करके हम लोग लिटरेसी यानी कि एजुकेशन के मैदान में या रिसर्च के मैदान के अंदर जो है वो हम लोग उसको डिजिटली इस्तेमाल करते हैं चीज़ों को, इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए। ठीक है, तो आज का हमारा जो टॉपिक है दैट इज रिसर्च एथिक्स। और अगर हमने ये ऑनलाइन रिसर्च करनी है डिजिटल वर्ल्ड के अंदर तो हमने किन चीज़ों का, किन रूल्स एंड रेगुलेशंस का ख्याल रखना है, किन एहतियाती तदाबीर का ख्याल रखना है, या फिर कह सकते हैं कि किन जो असूल व ज़वाबित के तहत जो है वो हमने सर्च करनी है। हर चीज़ को करने के कोई ना कोई असूल होते हैं, तो आज हम वो एथिक्स डिस्कस करेंगे जो सर्च के हवाले से ऑनलाइन डिजिटल लिटरेसी के अंदर। तो बेटा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। जी बेटा, क्या चीज है ये रिसर्च एथिक्स? दीज आर द प्रिंसिपल्स एंड गाइडलाइंस। ये वो कवानीन और गाइडलाइंस यानी कि दूसरों को बताए गए असूल या हमें बताए गए असूल हैं दैट रिसर्चर्स फॉलो टू इंश्योर दैट देयर वर्क इज होनेस्ट, रिस्पेक्टफुल एंड फेयर। जिन जो कि रिसर्चर्स यानी जो सर्च करने वाले वो आप हैं या कोई साइंटिस्ट है या कोई भी इंसान है, अगर वो सर्च कर रहा है तो उसको जो है वो फॉलो करना पड़ता है ताकि उसका जो काम है वो क्या हो, दैट इज होनेस्ट, यानी कि बिल्कुल उसके अंदर होनेस्टी हो, किसी किस्म की बुराई ना हो, बिल्कुल वो एहतियात से करे, रिस्पेक्टफुल वे से करे, दूसरों की भी और अपनी भी इज्जत का ख्याल रखे, एंड देन फेयर, और बिल्कुल जो है वो फेयर हो, यानी उसके अंदर जो है वो किसी किस्म की कोई नाजेबा चीज या फिर गैर अखलाकियत ना हो। यही हमारे एथिक्स हैं, यही जो है वो एथिक्स हमारे रिसर्च के, यानी इसके अंदर हमने ख्याल रखना है खास तौर से इन चीजों का कि जब हमने रिसर्च करनी है तो किन गाइडलाइंस और किन प्रिंसिपल्स को जो है वो हमने देखना है। जी बेटा, इंपॉर्टेंस क्यों पड़ती है हमें रिसर्च एथिक्स की? जिस तरह आपको पता है कि हम लोग मुआशरे के अंदर रहते हैं, तो मुआशरे के अंदर रहने के लिए भी हमें असूल व ज़ाबित का सामना करना पड़ता है। अगर हम ट्रैवल करते हैं तो हमें ट्रैवल की यानी कि जो हमारे कवानीन बनाए हुए हैं ट्रैफिक के उनको फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, सेम इसी तरह अगर हम लोग किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं तो वहाँ के रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है। घर में रह रहे हैं तो हमें घर के असूलों को फॉलो करना पड़ता है। इसी तरह अगर हम मजहब की बात करें तो मजहब के भी हमें जो असूल व ज़वाबित अल्लाह ताला ने या फिर हमारे अंबिया ने हमें बताया उनको हमने फॉलो करके अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से गुजारना होता है। सेम इसी तरह जब हम रिसर्च के मैदान के अंदर बात करते हैं तो बेटा इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है। अगर हम इसको फॉलो नहीं करते तो इससे हमें भी और दूसरों को भी नुकसान हो सकता है, दूसरों की भी इज्जत नफ्स जो है वो मजरू हो सकती है और हमारी भी हो सकती है। तो इसलिए हम अगर इन चीजों को फॉलो करेंगे तो हमारे लिए बेहतरी होगी। अब क्या चीज है एथिकल रिसर्च इज इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इट इंश्योर्स दैट द फाइंडिंग्स आर ट्रस्टवर्थी। ट्रस्टवर्थी मतलब काबिल यकीन, या फिर यकीन के काबिल कह सकते हैं कि जिसको बिल्कुल ये नहीं कह सकते कि नुकसानदेह हो सकती है। एंड दैट द राइट्स ऑफ दोज इन्वॉल्व आर रिस्पेक्टेड, और जिन जो चीज जो भी इंसान या जो भी चीजें इसके अंदर शामिल हैं उनके राइट्स जो है हम उनको तरजीह दे रहे हैं, उनको अहमियत दे रहे हैं, उनको फॉलो कर रहे हैं या उनका ख्याल रख रहे हैं। ठीक है, राइट्स ऑफ अदर्स भी यही होता है कि हम दूसरों की जो भी राइट्स हैं उनका ख्याल रख रहे हैं। बाय फॉलोइंग द गाइडलाइंस, इन गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए जो एथिक्स की गाइडलाइंस यानी कि जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, रिसर्चर्स जो होते हैं कैन अवॉइड काजिंग द हार्म, दूसरों को नुकसान पहुंचाने से बचाते हैं या फिर किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ठीक है, उसके बाद स्प्रेडिंग द मिस इन्फॉर्मेशन, और दूसरों तक गलत इन्फॉर्मेशन पहुंचाने से भी रुके रहते हैं, बाज रहते हैं, या फिर गलत इन्फॉर्मेशन दूसरों तक नहीं पहुंच सकती। उसके बाद आर बीइंग अनफेयर टू द पीपल, और दूसरे लोगों के साथ जो है वो ना तो वो मतलब अनफेयर मतलब गैर कानूनी कह सकते हैं, या फिर जो है वो नाइंसाफी कह सकते हैं, कि किसी भी तरह से किसी भी बुरे एस्पेक्ट की हम बात नहीं कर रहे हैं, कि एथिकली अगर हम सर्च करेंगे तो हम दूसरों की हर तरह की जो है वो चीज़ों का ख्याल रखेंगे, जैसे कि उनके जो उनको नुकसान पहुंचाना हो गया वो हम नहीं करेंगे, किसी को गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे, या फिर किसी के साथ नाइंसाफी या फिर उसके साथ गैर मजहबी या गैर महजब अंदाज नहीं अपनाएंगे। टू द पीपल आर द कम्युनिटीज
دے اسٹڈی، یعنی جو لوگ آپ کے ساتھ یا پھر جو معاشرہ یا پھر جو لوگ بھی ایک سے زیادہ گروپ کے اندر شامل ہیں وہ لوگ جو اس کو سرچ کر رہے ہیں، تو ان ایتھکس کو فالو کرنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے بیٹا. اب وہ ایتھکس کیا ہیں؟ دا کی پرنسپل آف ریسرچ. اب ریسرچ کے جو مین پرنسپل یعنی قوانین جو ہیں، جو کی اسپیکٹس ہیں، وہ کون کون سے؟ سب سے پہلے بیٹا انفارم دا کانسینٹ. اس سے پہلے میں ایک ایگزامپل کوٹ کروں گا بیٹا. اگر آپ لوگ جو ہے وہ کسی بھی جگہ پہ کام کر رہے ہیں، آپ کو وہ کام جو ہے وہ ریسرچ کے ریلیٹڈ دے دیا، آپ نے ریسرچ کرنی ہے، تو آپ کے ایتھکس کے اندر یہ چیز شامل ہے کہ آپ اگر فار ایگزامپل کسی انسان کے بارے میں سرچ کر رہے ہیں، سرچ کیا کر رہے ہیں کہ جو ہے وہ اگر کسی انوائرمنٹ کے اندر وہ کام کر رہا ہے، وہ کیسا کام کر رہا ہے، لائک ایک ٹیچر ہے، وہ ٹیچنگ میتھڈالوجیز اس کی ہم نے ڈسکس کرنی ہے، ہم نے پوچھنا ہے اس کے بارے میں، یا کسی کے اگر پرسنل لائف کے بارے میں ہمیں کسی نے کہا کہ وہ پوچھنا ہے، تو ہم یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس سے پرمیشن لے کے پھر ہم ریسرچ کے دائرے کے اندر اس کو لے کے آئیں. آپ لوگ نے سنا ہوگا کہ یونیورسٹی لیول کے اوپر ایم فل یا پی ایچ ڈی لیول پہ تھیسس لکھے جاتے ہیں. ان تھیسس کے اندر کیا ہوتا ہے؟ فائنڈنگز جو ہوتی ہیں وہ خود کی اور دوسروں کی فائنڈنگز کو ملا کے نئے اسپیکٹس بنائے جاتے ہیں. تو وہ اس کے اندر یہ ایتھیکلی شامل ہوتا ہے کہ ہم نے لازمی طور پہ جس بندے کی ریسرچ شامل کر رہے ہوتے ہیں اس سے پوچھنا ہے کہ کیا اس چیز کو ہم شامل کر لیں. تو یہ ہماری معاشرتی اور ہماری جو پرسنل ذمہ داری ہے کہ ہم اس کے ایتھکس کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے. تو لوگوں سے جس طرح یہ ہمارے پاس انفارم دا کانسینٹ کہ جس کے بارے میں ہم لوگ ریسرچ کر رہے ہیں، سب سے پہلے ہم نے اس کو انفارم کرنا ہے کہ ہم آپ کے بارے میں یہ چیزیں پوچھنے جا رہے ہیں، ہم آپ کے بارے میں یہ کام کرنے جا رہے ہیں کہ آپ کو اس سے کوئی اعتراض تو نہیں ہے. اگر وہ آپ کو پرمیشن دیتا ہے تو یہ ایتھیکل ہوگا، اگر وہ آپ کو منع کرتا ہے اور آپ پھر بھی وہ کام کرتے ہیں تو یہ ان ایتھیکل ہوگا. مجرم کے بارے میں پولیس یا کوئی بھی ہمارا جو ادارہ ہے وہ ریسرچ کرتا ہے، اٹس مین وہ مجرم خود اچھا نہیں ہے. لیکن اگر ہم لوگ کسی کے بارے میں ریسرچ کریں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے لیے ہمیں لازمی طور پہ اس کی پرمیشن چاہیے ہے، چاہے وہ سنگل پرسن ہو یا پھر کسی بزنس کے بارے میں، کمیونٹی کے بارے میں. تو اس لیے جو ہے وہ اگر کسی کے بارے میں بتانا ہے، یہ کسی کے بارے میں پوچھنا، تو لازمی طور پہ اس کی عزت نفس کا خیال رکھیں، اس سے پوچھیں، اس سے جو ہے وہ اجازت لیں، پھر جا کے جو ہے وہ کام کرنا شروع کریں، اس کام کو کریں، تو پھر وہ ایتھیکل ہوگا، ورنہ وہ بالکل ہی معاشرتی لحاظ سے غلط ہوگا. کانفیڈینشیلٹی بیٹا ہم نے ہر لیول کے اوپر اس کو ڈسکس کیا. کسی کی انفارمیشن اگر آپ کے پاس موجود ہے، اگر آپ کے پاس کسی نے امانتاً کوئی انفارمیشن رکھوائی ہے یا پھر آپ کو کسی چیز کا پتہ ہے، تو اس کو کانفیڈینشیل رکھنا، ان معلومات کو دوسروں تک غیر ضروری طریقے سے نہ پہنچانا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، یہ آپ کے ایتھکس ہیں، یہ ریسرچ ایتھکس ہیں. ریسرچ کے اندر اگر بات کی جائے تو کانفیڈینشیل انفارمیشن جو ہے وہ ہم لوگ کسی کی پرمیشن کے بغیر سرچ نہ کریں. لائک وہ کیا ہو سکتی ہے؟ ہم نے جو ہے وہ کسی کی پرسنل جو ہے وہ بایو ڈاٹا حاصل کرنا ہے، تو وہ بایو ڈاٹا لائک ہم لوگ جو ہے وہ اپنے محلے کے یا پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپنے سٹی کے اندر ایسے لوگ جن کے پاس جو ہے وہ اچھے بزنس مین ہیں، ہم ان کا جو ہے وہ ڈاٹا جمع کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے بارے میں ریسرچ لکھنا چاہ رہے ہیں، ریسرچ کرنا چاہ رہے ہیں. تو ہم کیا کریں گے؟ ہر ایک بندے سے پوچھیں گے کہ ہم آپ کے بینک اکاؤنٹس کی ڈیٹیل، آپ کے بزنس کی ڈیٹیل، آپ کی فیکٹری کی ڈیٹیل، آپ کے امپلائیز کی ڈیٹیل حاصل کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ اس کو پہ آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے. تو ان چیزوں کو اگر ہم لکھیں گے اور اس کے بعد ان سے یہ کہیں گے کہ آپ کا جو ڈیٹا ہوگا یہ ہمارے پاس کانفیڈینشیل رہے گا، ہم اس کو دوسروں تک نہیں پہنچائیں گے. لائک دیٹ ہم لوگ آج کل بہت سارے جو ہے وہ سائڈ ویز دیکھتے ہیں کہ جس کے اندر لوگ جو ہے غیر قانونی طریقے سے جو ہے وہ پیسہ وغیرہ دے کے کسی بھی ادارے سے انفارمیشن کسی کی لیک آؤٹ کروا لیتے ہیں، ہیکرز ہیک کر لیتے ہیں انفارمیشن کو. تو یہ چیزیں جو ایتھکس کے اندر نہیں آتی. تو اگر ہم لوگ ریسرچ کریں تو ہماری ذمہ داری کہ ہم لوگوں کی انفارمیشن بھی ایتھیکل طریقے سے جو ہے وہ کانفیڈینشیل رکھیں. اس کے بعد بیٹا انٹیگریٹی. انٹیگریٹی مین ہوتا ہے کہ جیسی چیز ہے ویسی کی ویسی رہے. یہ نہیں کہ ہم نے کسی کے بارے میں جو انفارمیشن کلیکٹ کی ہے اس کو بدل کے دوسروں تک پہنچائیں. ہم نے جو ریسرچ کی ہے اس ریسرچ کو بدل دیں یا پھر اس کو مس انفارمڈ کریں یا پھر دوسروں کو جو ہے وہ وہی انفارمیشن جو ہے وہ غلط وے سے بتائیں، اس کے اندر کوئی چیز ایسی ایڈ کریں جس کی وجہ سے اس چیز کے اوپر یا اس انسان کے اوپر جو ایسا افیکٹ پڑے کہ جو غیر انصافی ہو، غیر اخلاقی ہو. ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب بھی ریسرچ کرنی ہے تو آپ نے اس کے اندر بالکل سیم ٹو سیم جیسے ریسرچ، جیسے الفاظ، جیسی چیزیں لکھی ہیں اس کو ویسے کے ویسے ہی رکھنا ہے. اس کے اندر اگر مائنر سے بھی چینج کریں گے تو آپ ان ایتھیکل ہو جائیں گے. تو ایتھیکلی اس کو چیزوں کو ویسے ہی مینج کریں آپ کو. اس کے بعد بیٹا رسپیکٹ فار دا پارٹیسپینٹ. پارٹیسپینٹس کیا ہوتے ہیں؟ جو اس کے اندر شامل، اس ریسرچ کے اندر شامل. لائک دیٹ آپ 4 سے 5 لوگ ریسرچ کریں تب بھی آپ پارٹیسپینٹ سے مل کے ریسرچ کریں. تو جو آپ نے انفارمیشن کلیکٹ کی اٹس یور انفارمیشن، اگر کسی اور نے انفارمیشن کلیکٹ کی وہ اس کی انفارمیشن ہے. تو 4-5 بندے اکٹھے انفارمیشن کلیکٹ کر رہے ہیں اپنے اپنے انفارمیشن. تو یہ نہیں کہ کسی کی انفارمیشن اٹھا کے ہم کہیں کہ ہم نے ریسرچ کی ہے، تو یہ انیتھیکل ہوگا. ہم نے بلکہ کیا کرنا ہے؟ ریسپیکٹ دا
रिस्पेक्ट फॉर द पार्टिसिपेंट्स, कि जो भी उसके अंदर शामिल हैं लोग, हमने उनकी कदर करनी है, हमने उनकी इज्जत करनी है, उनकी इज्जत रखनी है। उस डाटे को, उस रिसर्च को हमने इस हद तक रखना है कि किसी को पर्सनली भी या फिर माशरती तौर पे भी, इखलाकी तौर पे भी नुकसान ना हो। यानी कि वो रिसर्च हमारी ऐसी होनी चाहिए, वो हमारे एस्पेक्ट्स ऐसे होने चाहिए जिसकी वजह से किसी को भी किसी तरह का नुकसान, या फिर उसके मतलब कि होनेस्टली, बिल्कुल शफाफियत से, रिस्पेक्टफुल वे से और फेयरनेस से होना चाहिए। ठीक है बेटा, तो आज हमने जो है वो बेसिकली देखा कि रिसर्च एथिक्स होते क्या हैं, ये जरूरी क्यों है एथिक्स। जाहिर सी बात है कि एथिक्स हमें हर जिंदगी के जिस तरह हर शोबे में जरूरत रखते हैं, इसी तरह रिसर्च के अंदर भी शामिल है। और उसके बाद जो की प्रिंसिपल हैं, मतलब कि मेन कवानीन जो है, जैसे कि इन्फॉर्म द कॉन्सोनेंट, कॉन्फिडेंशियलिटी, उसके बाद आ जाता है हमारे पास इंटेग्रिटी, रिस्पेक्ट फॉर द पार्टिसिपेंट्स। ये सारी चीजें जो है अगर हम लोग फॉलो करेंगे तो हम जो है वो गुड रिसर्चर होंगे, अदरवाइज हम लोग बैड रिसर्चर्स होंगे। तो आपने गुड रिसर्चर बनना, इन चीजों को फॉलो करना है। तो उम्मीद करता हूँ बेटा कि आपको ये टॉपिक अच्छी तरह से समझ आ चुका होगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन हो, कोई मसला हो, तो कमेंट बॉक्स में लाजमी तौर पे फीडबैक भी दें, और अपने क्वेश्चंस जो हैं वो लाजमी तौर पे रखा करें ताकि इनके आप आंसर्स आपको दे सकें। और इसके अलावा इन चीज़ों को प्रैक्टिस में लाया करें, शॉर्ट से शॉर्ट, लॉन्ग से लॉन्ग, हर चीज़ को प्रिपेयर करें, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम ये सिलेबस जा रहा है। तो आपको हर चीज़ जो है वो हर लिहाज से तैयार करनी पड़ेगी। इवन कि एमसीक्यू, शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग, कोई पता नहीं कहाँ से क्या पेयर बनता है। तो बेटा, अगर वीडियो पसंद है तो उसको लाजिम तौर पे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ भी इस चैनल को लाजमी तौर पे शेयर करें, क्योंकि बेटा इल्म फैलाना एक ऐसी आदत है, एक ऐसी हैबिट है, और अल्लाह ताला की तरफ से भी है कि अगर आप इल्म फैलाओगे, अल्लाह ताला आपके इल्म में भी उतना ही ज्यादा इजाफा फरमाएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह।